أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. जज़ाकल्लाह। ये थे हाफिज मोहम्मद यासीन साहब। एक ऐलान समात फरमा लें, 11 अप्रैल बरोज़ जुमा जामिया तालीमुल कुरान वल हदीस कोटला मोहम्मद ज़रीफ़ खान में सालाना कुरान सुन्नत कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद हो रही है। इस मौका पर खुतबा जुमातुल मुबारक हज़रत मौलाना अकबर असद साहब खुतबा जुमा इरशाद फरमाएंगे। मगरिब के बाद हज़रत मौलाना मुबल्लिग़ इस्लाम हज़रत मौलाना यूसुफ पसरूरी साहब का खिताब होगा। तो तमाम सामीन से गुजारिश है कि ये कॉन्फ्रेंस ज़रूर समाअत फरमाएँ। अब मैं आखिर में आपसे एक दुआ की इल्तमास करता हूँ। आज हज़रत मौलाना कारी इस्माइल अतीक साहब के वालिद गिरामी काफ़ी अलील है, जिसकी वजह से उन्होंने माजरत की थी, तो आप लोग उनके लिए खुसूसी दुआ फरमाएँ। अल्लाह उनको शिफा कामिला आजिला नसीब फरमाए।